शायर जमीर अलाबादी साहब का लिखा हुआ है, बतौर खास आपकी मार्फत और आपकी तौफीकात ने मौला इजाफा फरमाया, किसी तरह जाकर सुनिएगा, पता चले लगे कि हम जश्न में बैठे हैं। शुक्रगुजार हूं आप तमाम अहलियाने फैसलाबाद का। हुसैन तो नहीं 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 हुसैन तो नहीं नहीं हुसैन तो नहीं लेकिन असर हुसैन का है। क्या बात है आपकी सुनने की, खुदा आपकी आवाजों पर रहमत नाजिल फरमाए कि जो हाथ उठ उठ के बोल रहे हैं रोज़ अली की ज़ियारत, रोज़ हुसैन की ज़ियारत करें इंशाल्लाह। हुसैन तो नहीं लेकिन असर हुसैन का है। हुसैन तो नहीं नहीं लेकिन असर हुसैन का है। जरूर पर्दे में कोई असर हुसैन, हम बताते हैं। अरे कफन पे कफन तवज्जो रखना, कफन पे खाके शिफा रख के हम बताएंगे। जहां जगह में जाने बानी करे बानी करे, हाँ कफन पे खाके शिफा रख के हम बताते हैं। तो मैं इधर कड़ा पढ़ो मेहरबानी करके, कोई चलता बना है कफन पे खाके शिफा रख हम बताते हैं। सफर हमारा है ज़ादे सफर हुसैन का है। सफर हमारा है ज़ादे सफर हुसैन का है। और है क्यों, है क्यों बहुत कहते हैं लोग, मजलिस हुसैन पे क्यों खर्च कर रहे हो, क्यों खर्च कर रहे हो, क्यों खर्च करवा रहे हो। वही बात कहूंगा कि मजलिस हुसैन से उन्हें खर्च करें, खर्च करें, मजलिस हुसैन पे खर्चा करना फजूल है। किसी गरीब की शादी करा दो, उसको यही मशवरा दूंगा, हुसैन गरीब के गम से खर्च कर लो, कई गरीबों की शादियां करा सकते हो। हुसैन इतना देगा तो है क्यों रुके मजलिस के खर्च पे खुदा का माल है मगर हुसैन मगर हुसैन। मोती को कहते हैं, उर्दू में छोटे बच्चों को बता रहे, बाकी बड़े जानते हैं। और वो कहाँ होता है, कहाँ होता है, कहाँ होता है, किसी न किसी से न किसी से न सीपी यानी सदा यानी सदा यानी सदा सीपी उसको सदा उसको सदा उसको मोती को गौर। अब ये जहन में रख के सुनिएगा सुनिएगा सुनिएगा। हाँ हरे से अशिया क्यों निकले सदा किसी कहो लेके लेकिन लेकिन सवा दो महीने जदारी की महराज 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 सवा दो महीने तो महीने साल भर साल में खुशी हो। हर दिन हमें हुसैन है, लेकिन सवा दो महीने तो महीनेदारी की महराज होती है। जैन मेरे का समाज की जगह शेर नहीं उठाते, नहीं उठाते सवा दो महीने फरिश्ते अदा गरीब खान हमारा है घर हुसैन खुदा की कसम की कसम की कसम की कसम की कसम की कसम। हाय दरी
ہم شیر کی تشریح نہیں کر رہا، خود فیصلہ کرنا دنیا بھر میں جہاں جہاں بھی آپ جاتے ہو۔ نظر حسین کا ہے کیا ہوا یہ شعور، نظر حسین کا ہے کیا ہوا۔ شعر سنا کیجیے گا، سرا پاپا سرا پیاری سر سے پہلے میں بچوں کو تھوڑا سا کلیئر کرتا جاؤں، سرا پاپا سرا پاپا سرا جس میں مقدس ہے سر حسین، نہیں ہلکے تیروں سے، بہت توجہ چاہتا ہوں چاہتا ہوں، ڈرے گرن نہیں تین پھل کے تیروں سے، شہر ملا کو پتا ہے سر حسین، شہر ملا کو پتا ہے سر حسین کا ہے۔ اور میں حیدری ہمارے برادران نے سنت بھی ہمارے ساتھ ساتھ جلوسوں میں آتے ہیں، مجلسوں میں آتے ہیں۔ یہ حسین جو ہے نا، حسین میں سب کو جوڑا ہوا، یعنی صرف مسلمان ہی نہیں، مسلمانوں میں جتنے مکاتب فکر ہیں صرف وہی نہیں، ہندو ہو سکھ ہو عیسائی ہو کرسچن، حسین کے نام پہ سب ایک جگہ جمع ہو جاتے ہیں۔ ایسا ہی بیٹا بیٹھو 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 حسین کے نام پہ نام پہ نام پہ نام پہ سب ایک جگہ جمع ہو جاتے ہیں، سب ایک جگہ حسین کے نام پہ نام پہ سب ایک جگہ جمع ہو جاتے ہیں۔ ایسے ہی ہمارے برادران علیہ السلام بھی جلوس میں آتے ہیں، عقید و تدرام سے شراک ہوتے ہیں۔ اب ویسے جو ان لوگوں کو جو مسلمانوں میں تفرقے اور لڑائی ڈلواتے ہیں، اور ان کی پہچان بتا رہا ہوں کیونکہ یہ علم کس کا ہے؟ علم جو رسول خدا نے حضرت حمزہ کو دیا، حضرت جعفر طیار کو دیا، غازی عباس ابو علی کو ملا، غازی عباس کو ملا۔ امام زمانہ اٹھائیں گے تو رسول کے ہاتھ سے چلا ہوا عالم ہے، تو عالم کو دیکھے گا دروازہ بند کر دے گا، کہیں چھپا ہوا قاتل اگر حسین، نہیں ضمیر کا سودا، شاعر ضمیر لوادی صاحب لکھتے ہیں، نہیں ہے ضمیر کا سودا، عطا کیا ہوا یہ بھی ہنر ہو۔